अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एक्सक्यूज मी के साथ मोहम्मद आमिर आपकी खिदमत में हाजिर। व्यूवर्स, लोग अक्सर ये बात पूछते हैं कि कैसे हैं, कैसा दिन गुजरा, क्या प्रोग्राम है। मैंने सोचा कि कुछ ऐसा पूछूं जो जरा हट के हो। जी हाँ, लाइट है क्या? नाज़रीन, इस वक्त पूरे मुल्क में लोड शेडिंग ने डेरे डाल रखे हैं। जिसे देखो लोड शेडिंग से तंग है। बिजली कब आएगी, बिजली कब जाएगी, आएगी भी या नहीं आएगी, अगर आएगी तो कब जाएगी, और अगर आ जाएगी तो कितनी देर तक आएगी। हर बंदा इसी गुफ्तगू में मसरूफ नजर आता है। और अगर लोड शेडिंग का प्रॉब्लम हो और अवाम तंग हो, मसला गर्म हो, तो जावेद चौधरी कैसे पीछे रह सकता है। जी हां, लोड शेडिंग पर गुफ्तगू के लिए देखते हैं अपने प्रोग्राम का पहला सेगमेंट, परसों तक जावेद चौधरी के साथ। मोअज़्ज़ज़ ख़ातिन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम परसों तक के साथ आपका अपना जावेद चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, कुछ ज़्यादा पुरानी बात नहीं, वफाकी वज़ीर पानी व बिजली राजा परवेज़ अशरफ ने अवाम को दिसंबर 2009 में बिजली की लोड शेडिंग के खात्मे का एक सुहाना सपना दिखाया था। मोअज़्ज़ज़ ख़ातिन व हज़रात, दिसंबर 2009 आया और चुपचाप गुजर गया, बल्कि अब तो दिसंबर 2010 आने वाला है। मगर बिजली की लोड शेडिंग कल भी थी और आज भी है, और वफाकी वज़ीर का दिखाया हुआ सुहाना सपना टूट कर चिकना चूर हो चुका है। मोअज़्ज़ज़ ख़ातिन व हज़रात, हमारे मुल्क में दो तरह के लोग रहते हैं। नंबर एक, ख़ास लोग, और नंबर दो, आम लोग। ख़ास लोगों से मेरी मुराद हुक्मरान, सियासतदान और दौलतमंद तबका है, और आम लोगों से मेरी मुराद गरीब अवाम। हालिया बदतरीन लोड शेडिंग ने इन दोनों तबकों पर क्या असर डाला है, आइए इनसे बात करते हैं। इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया है साबिक रुकन असम्बली और मुमताज़ सियासतदान जनाब चीमा साहब ने। आप आज के प्रोग्राम में वीआईपी तबके की तर्जुमानी करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहेब। और नाज़रीन, हमें गरीबाबाद से ज्वाइन किया है एक आम आदमी यानी अवाम ने। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, अवाम आपकी खिदमत में हाजिर है। चीमा साहब, आप इस मुल्क के एक वेरी वीआईपी पर्सन हैं। हालिया लोड शेडिंग ने क्या असर डाला है आपकी जिंदगी पर? यकीन मानिए चौधरी साहब, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब पूरे शहर में बत्ती नहीं आती, हर पास से नेरा छा जाता है। पर मेरे बंगले में बत्ती नहीं जाती, जनरेटर जिंदाबाद। आफ्टर ऑल आई एम वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन ऑफ द कंट्री। चीमा साहब, इसका मतलब इस मुल्क में बिजली हो या ना हो, आप जैसे वीआईपी लोगों की जिंदगी पर कोई असर नहीं पड़ता? फर्क तो पड़ता है चौधरी, पर उस वक्त जब तुम जैसे एंकर टीवी पर बैठकर हम जैसे वीआईपी लोगों की बेहुरमती करते हैं, फर्क तो पड़ता है। चीमा साहब, आप मेरी बात का रुख बदल रहे हैं। हाँ, जब आप वन साइडेड बात करेंगे तो रुख तो बदलेगा। आप आम आवाम के मसाइल का तो जिक्र करते हैं, लोड शेडिंग तो आपको नजर आती है, मगर कभी आप लोगों ने वीआईपी लोगों के मसाइल का जिक्र किया है? चीमा साहब, बदकिस्मती से वीआईपी लोग ही तो इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला है। मोअज़्ज़ज़ ख़ातिन व हज़रात, ये तो हैं वो खास लोग। लोड शेडिंग इनका मसला नहीं है, इनके तो मसाइल ही कुछ और हैं। और आइए अब बात करते हैं अवाम से। जी अवाम, क्या असर डाला है लोड शेडिंग ने आपकी जिंदगी पर? साहब बहादुर, कुछ भी बाकी नहीं बचा। बिजली बंद, कारोबार बंद, दुकानें बंद, तालीम बंद, हर चीज बंद। सिर्फ सांस चल रही है साहब बहादुर। और इन वीआईपी लोगों का अगर बस चले तो ये भी बंद कर दे। लेकिन अवाम सदर मोहतरम से बहुत पुरुमीद हैं। इस बार खासकर वो आपको कोई तोहफा देना चाहते हैं। और सदर साहब तो बस तोहफे ही देते रहते हैं। कभी 18वीं तरमीम का तोहफा तो कभी 18 घंटे की लोड शेडिंग का तोहफा चौधरी साहब। और इस चीमे के बंगले में तो जनरेटर जलता है, पर बिजली का बिल देख के हम गरीबों का खून जलता है, खून। और दिसंबर 2009 तो गया चौधरी साहब, अब तो दिसंबर 2010 आने वाला है। और मुझे तो लगता है
اور 2050 بھی آ جائے گا پر بجلی نہیں آئے گی۔ عوام آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، آپ کے اس سوال کا جواب ہم ارباب اختیار سے پوچھتے ہیں۔ ناظرین، ہمیں جوائن کیا ہے وزیر بجلیات نے۔ جی راجہ صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ آ رہی ہے۔ سر، عوام کا کہنا ہے کہ لائٹ تو آتی نہیں مگر بل بڑی باقاعدگی سے آ جاتا ہے۔ اور وہ بھی ہر بار پچھلے سے زیادہ۔ چودھری صاحب، آپ نے ابھی کہا کہ 18 گھنٹے لائٹ جاتی ہے اور جو باقی کے 6 گھنٹے آتی ہے، کیا وہ ہماری حکومت کا کارنامہ نہیں؟ سابقہ حکومت نے تو صرف 2 گھنٹے چلنے جتنی بجلی چھوڑی تھی، ہم نے اس کو بڑھا کے 6 گھنٹے کر دیا ہے۔ باقی رہی بات بجلی کے بلوں کی، تو میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اگر ملک میں اگلے 10 سال تک ہماری حکومت رہی تو ہم عوام کو بجلی مفت مہیا کریں گے، یہ راجے کا وعدہ ہے آپ سے۔ پر تب تک تو ہمارا کچومر نکل جائے گا۔ جن کا کچومر نکلے گا نا، ان کو فی کچومر 5 لاکھ امداد اور اسلام آباد میں 2 کنال کے پلاٹ دیے جائیں گے۔ آپ وعدے تو بہت کرتے ہیں مگر ان کو پورا نہیں کیا جاتا۔ اور شکر کرو کوئی تو ہے اس ملک میں جو وعدے کرتا ہے، خواب دکھاتا ہے، سہانے خواب۔ مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے تم لوگوں پر، کیا تم لوگوں کو خواب دیکھنا اچھا نہیں لگتا؟ خواب دیکھنا اچھا تو لگتا ہے مگر ان خوابوں کی کوئی تعبیر تو ہو راجہ صاحب۔ اور خواب دیکھو گے تو تعبیر ملے گی، یہ بھی ہماری حکومت کا کارنامہ ہے۔ پاکستان پیپل پارٹی نے عوام کو ہمیشہ بڑے خواب دکھانا سکھایا ہے۔ وزیر بجلیات، آپ سے ایک آخری سوال، سنا ہے کوئی تبدیلی آنے والی ہے؟ جس سے سنا ہے نا اس کے منہ میں خاک، اور جب تک بتی نہیں آئے گی کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ آئی بات سمجھ میں کہ اگلی بھی گئی؟ آپ نے تو دسمبر 2009 میں بھی وعدہ کیا تھا، یاد ہے آپ کو؟ آپ لوگ میری بات کا مطلب نہیں سمجھے۔ میرا مطلب تھا کہ 31 دسمبر 2009 لوڈ شیڈنگ کا آخری دن ہوگا، باقی لوڈ شیڈنگ اگلے سال۔ بہت بہت شکریہ راجہ صاحب آپ کا، آپ نے اپنے فارغ وقت میں سے ہمیں بھی وقت دیا۔ معزز خواتین و حضرات، اس وقت ملک میں موبائل کمپنیز کا بزنس بہت عروج پر ہے۔ سوچتا ہوں ملک میں بجلی بنانے کا کام بھی کسی موبائل کمپنی کو سونپ دیا جاتا تو شاید آج حالات ایسے نہ ہوتے۔ چیمہ صاحب، زندہ ہیں آپ؟ چودھری صاحب، اگر موبائل کمپنیاں بجلی بناتی تو حالات کچھ ایسے ہوتے۔ پہلے 2 گھنٹے کے بعد بجلی فری، ٹان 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 ٹان، 5 فرینڈز اینڈ فیملی اینڈ ممبرز کو 600 یونٹ فری۔ ویکنڈ پر بجلی ٹوٹلی فری، رات 12 بجے سے صبح 6 بجے تک بجلی، 5 روپے گھنٹہ ہے بجلی، تم ہی تو ہو۔ فی یونٹ بجلی اور بل پر نو سمجھوتا، بجلی سمارٹ چوائس، اس سے سستے صرف موم بتی۔ خواتین و حضرات، اس گفتگو میں ہمیں جوائن کیا ہے معروف صحافی میٹھا کم اور تجزیہ نگار آتش کوہلی نے۔ میں آپ دونوں مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ شکریہ چودھری صاحب، شکریہ چودھری صاحب، شکریہ۔ آپ دونوں کا تعلق صحافت سے ہے، بجلی کے حالیہ بحران پر کیا کہیں گے آپ؟ بجلی کے بحران کا بڑا ہی آسان حل ہے ہمارے پاس۔ وہ کیا؟ یہ آتش، آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے اس بارے میں؟ میرا تجزیہ یہ کہتا ہے کہ اب اس قوم کو بجلی کی ضرورت نہیں ہے، قوم صبر کرنا سیکھ گئی ہے۔ سنا تھا کہ صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، یہ کیسا صبر ہے جس کی شاخ پر کوئی پھل ہی نہیں؟ اور جی چودھری صاحب، آپ نے بجا فرمایا، لیکن میری بات بھی تو سنیں۔ یہ وہ صبر ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے صبر کرو اپنے لیے اور قوم کے لیے۔ میٹھا کم، آپ کو آج اور کل میں کیا فرق نظر آتا ہے؟ آج سے 15 سال پہلے صرف امیر لوگ ہی کینڈل لائٹ ڈنر کیا کرتے تھے، مگر آج کل تو ہر کوئی کینڈل لائٹ ڈنر کر رہا ہوتا ہے۔ شکریہ وابڈا تیرا۔ آتش، آپ ایک شاعر بھی ہیں، اس موقع پر کوئی آمد ہو رہی ہے آپ کو؟ بجلی نہیں آتی تو ہنیرا ہو جاتا ہے، ہنیرا ہو جاتا ہے تو بڑا مزہ آتا ہے۔ کیا مطلب؟ جب بجلی چلی جاتی ہے تو آپ کو مزہ آتا ہے؟ جب بجلی چلی جاتی ہے تو مچھر اندھیرے میں آ کر خون چوستا ہے، اور مجھے خون چوستا ہوا مچھر بہت پسند ہے۔ مچھر اور حکمران کتنے ملتے جلتے ہیں، دونوں خون چوستے ہیں۔ او چودھری صاحب، آج کے موضوع پر ایک اور آمد ہوئی ہے۔ جی ارشاد۔
अर्ज किया है, उसने मेरे हाथ की लकीरें देखी और कहा, तुम्हें दुनिया में सब कुछ मिलेगा सिवाय बिजली के। वाह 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 आतिश, क्या कहने। एक शेर मैं भी सुनाता हूं तुम्हें। इरशाद इरशाद। अर्ज किया है, किसी को इश्क की तड़प मार देती है, किसी को प्यार की गहराई मार देती है, किसी को जुदाई मार देती है, और जो इन सब से बच जाए उसे लोड शेडिंग मार देती है। वाह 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 वाह, क्या कहने क्या कहने। मैंने तो सिर्फ एक बात की थी, मगर आप दोनों ने तो यहाँ मुशायरा ही शुरू कर दिया। साहब, भैंस के आगे बीन बजाने का कोई फायदा नहीं होता। बीन बजानी है तो सांप के आगे बजाओ, कम से कम डंग तो मारे। अरे ओ चीमा, तू किसी सांप से कम है क्या? अरे सांप डंग मारे तो इंसान मर जाए, और तू डंग मारे तो जहान मर जाए। सांपों की माला पे सिमरू मैं पी का नाम, सांपों की माला पे सिमरू मैं पी का नाम। अपना बिल मैं खुद ही दूं, बिल दे के निकल जाए जान। सांपों की माला पे सिमरू मैं पी का नाम। बिजली नहीं आउंदी अजकल, मेरे नावा परेशान। बंद करे ये शुगल मेला चौधरी साहब, ये दिखाने के लिए आपने अवाम को बुलाया था। ओ चलता हूं साहब, चलता हूं। आपकी इन फजूल बातों ने तो मेरी दिहाड़ी भी गवा दी है। मोअज़्ज़ज़ ख़ातिन हज़रात, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचता है। जाने से पहले बस एक अहम ऐलान करना चाहूँगा। ईद कुर्बान बहुत नज़दीक है। आप अपनी ज़कात, खैरात, सदकात और कुर्बानी की खालें वापडा को दीजिए। इससे आपकी आखिरत और दुनिया दोनों रोशन हो जाएंगी। जाने से पहले एक शेर अर्ज़ किया है, ज़मीं से उठी और फलक पे छा गई, ज़मीं से उठी और फलक पे छा गई, ओ कार पर जो बत्ती आ गई।